بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا سبق ہمارا یہاں سے ہے سبق نمبر 26 سے حرفی الفاظ۔ آج ہم سبق نمبر 26 اور سبق نمبر 27 مکمل پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اب تک آپ نے جو سبق پڑھے ہیں، اگر ان میں سے کوئی سبق آپ کی سمجھ میں نہیں آیا تو ڈسکرپشن میں ہمارا نمبر ہے، آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کا کوئی سبق ایسا نہیں رہنا چاہیے جو آپ کی سمجھ میں نہ آئے۔ آپ اپنا وقت دے رہے ہیں، اس لیے ٹائم خراب نہ کریں، ہم سے کانٹیکٹ کر کے اس کو معلوم کر لیں، ٹھیک ہے نا؟ تو چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ داب، داب کہتے ہیں دباؤ کو۔ راب، راب کہتے ہیں گنے کا رس۔ آپ، باپ، ٹاپ، ٹاپ کہتے ہیں گھوڑے کے چلنے یا دوڑنے کی آواز کو۔ بھاپ، بات، رات، سات، باٹ، پاٹ، پاٹ کہتے ہیں چکی کے پتھر کو۔ کاٹ، آج، تاج، راج، راج کہتے ہیں معمار کو، حکومت کو۔ لاج، لاج کہتے ہیں شرم کو۔ بار، بار کہتے ہیں بوجھ کو، وزن کو۔ پار، پار کہتے ہیں جھیل یا دریا کا دوسرا کنارہ۔ تار، چار، آس، پاس، گھاس، راس، راس کہتے ہیں لگام کو، گھوڑے کی جو لگام ہوتی ہے پکڑنے کی۔ باغ، صاف، پان، طاق، طاق کہتے ہیں محراب کو۔ پاک، ڈاک، خاک، آگ، راگ، راگ کہتے ہیں ترانہ، ترنم۔ ساگ، ساگ کہتے ہیں ترکاری کو۔ دام، کام، جان، کان۔ اور، طور، خوف، شوق، فوج، چوس، دور، کوچ، کوچ کسے کہتے ہیں؟ کوچ کہتے ہیں سفر کو۔ لوٹ، کوٹ، توپ، تول، گول، توگ، گاف کے ساتھ۔ توگ کہتے ہیں جھنڈے کو۔ ہوش، پیر، تیر، خیر، سیر، سیر کہتے ہیں ہوا خوری کو، تفریح، گھومنے پھرنے کو۔ بیر، بیر کہتے ہیں دشمنی کو۔ زیب، زیب کہتے ہیں زینت کو، سنگار کو۔ دین، زین، 20، 30، میل، تیل۔ درد، زرد، گرد، برف، حرف، گرم، نرم، شرم، وقت، مشق، عقل، رحم، حکم، خشک، سرخ، مفت، ذکر، فکر، ادب، طلب، غضب، عجب۔ جس چیز کا معنی آپ کو پتہ نہ ہو وہ بھی آپ معلوم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ کمر، نظر، مدد، ورق، غرض، مرض، قلم، قدم، خدا، جدا، دعا، سنا، ہوا، دوا، ہوا، رہو، مدد، ورق، چلو، کہو، پیو، بچو، کرو، گلی، نلی، نلی کہتے ہیں نال، پنڈلی کی ہڈی اور بندوق وغیرہ کی نالی کو۔ بڑی، کڑی، کڑی کہتے ہیں سخت کو۔ دری، چلی، وہی، پھڑک، پھڑک کہتے ہیں تڑپ کو، بے قراری کو۔ چھڑک، پھدک، پھدک کہتے ہیں مینڈک یا چڑے کی طرح ہلکی کود۔ گھٹا، گھٹا کہتے ہیں بادل کو۔ پھٹا، چھٹا، چھٹا کہتے ہیں چنا ہوا۔ بڑھا، پڑھا، گڑھا،
गढ़ा बोलते हैं खड्डे को। खड़ा, घड़ा, घड़ा बोलते हैं मटके को। छड़ा, छड़ा बोलते हैं बड़ी लकड़ी को। धूप, भूप, इस किताब के अंदर इन्होंने सिर्फ वही माना बताए हैं जो आम तौर पर लोगों को पता नहीं है, लेकिन अगर आपको कोई अल्फाज ऐसा हो जिसके माना मालूम ना हो तो वो भी आप मालूम कर सकते हैं। भूप, भूप कहते हैं बादशाह को। झूठ, भूख, थूक, भूल, फूल, ढोल, घोल। घोल कहते हैं किसी पतली चीज़ में कोई चीज़ मिलाना। छोड़, थोड़, भीख, ठीक, ढेर, भैंस, भैंस किसे कहते हैं? सूरत को। ढाल, धात, भात, भात कहते हैं उबले हुए चावल को। खात, खात कहते हैं खाद को जो खेत वगैरह में डाली जाती है। घात, घात कहते हैं ताक को। भाग, फाड़, थान, थान कहते हैं तवीला, तवीला मतलब लंबा, यानी कपड़े की एक मुअय्यन मिकदार को बोलते हैं थान। छान, धान, धान कहते हैं चावल के पौधे को। कुत्ता, कुप्पा, मुक्का, कुप्पा किसे कहते हैं? चमड़े की थैली को। बन्ना, बन्ना कहते हैं दूल्हे को। कच्चा, यक्का, गन्ना। सक्का, सक्का कहते हैं पानी लाने या पिलाने वाले को। बिल्ली, चक्की, रस्सी, मिट्टी या मट्टी। गुस्सा, किस्सा, हिस्सा। अव्वल, चक्कर, लक्कड़, लक्कड़ कहते हैं बड़ी लकड़ी को। बच्चा, सच्चा, गद्दा, टट्टू, लट्टू। बग्घी, बग्घी कहते हैं दो घोड़े वाली एक किस्म की गाड़ी को। टिट्टी, इज्जत, जिल्लत, मिल्लत। सबक नंबर 27 से हरफी अल्फाज के जुमले। से हरफी यानी 3 हर्फ से बने हुए अल्फाज के जुमले। आज देख, घास खोद, पास बैठ, ठीक बोल, दूर भाग, मुंह खोल, बात मान, खेत काट, देख भाल, राग छेड़, सबक पढ़, घी खाओ, साफ हर्फ लिखो, बड़ा पेड़ गिरा, खूब मश्क करो, रात बहुत गई, बदन साफ करो, ठीक वक्त पर चलो, इल्म तलब करो, फीस अदा करो, काम मुफ्त हुआ, चुस्त चालाक रहो। बस आज का सबक हम यहीं तक रखेंगे और इंशाअल्लाह कल हमारी जो है किताब भी ये जो कायदा है इंशाअल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। और अब फ़िलहाल जो है हम अपना सबक यहीं तक रखते हैं और आप इस सबक की ज़्यादा से ज़्यादा मशक़ करें और जो चीज़ समझ में ना आए उसको मालूम करें, क्योंकि आप अपना वक्त दे रहे हो, इसलिए अपने वक्त को ख़राब ना करें। कोई चीज़ ऐसी नहीं रहनी चाहिए जो आपकी समझ में ना आए। अब मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले सबक में।